कीवी परिंदा, फल या कुछ और भी। दोस्तों, आज हम आपको एक नायाब, अजीब और मुख्तलिफ किस्म के परिंदे के बारे में बताएंगे। दिलचस्प बात यह है कि बिल्कुल इसी नाम का एक मुफीद फल भी होता है। न्यूजीलैंड का कौमी परिंदा कीवी इस मुल्क के जंगलों में रहता है। इसकी दुम और उड़ने वाले पर नहीं होते। इसका ताल्लुक शतरमुर्ग के खानदान से है। ये उड़ नहीं सकता। दूसरे परिंदों की निस्बत शक्ल और आदात के लिहाज से मुख्तलिफ है। इसकी 5 इकसाम हैं। इसका सर छोटा और जिस्म पंख से ढका हुआ होता है। मजबूत टांगों का मालिक होता है। आँखें छोटी और कमज़ोर होती हैं। इसके पर इतने बारीक होते हैं कि बमुश्किल ही नज़र आते हैं। ये तमाम दिन छोटे छोटे गारों या गड्ढों में गिरे हुए पत्तों के ढेर में छुपे रहते हैं। कीवी मोतदिल साहिली जंगलात में रहते हैं और तमाम जिंदगी एक ही साथी के साथ गुजारते हैं। इसका हुजम घरेलू मुर्गी के बराबर होता है, मगर इसका अंडा मुर्गी के अंडे से 6 गुना ज़्यादा बड़ा होता है। ये वो वाहिद परिंदा है जो अपने शिकार को सूंघ लेता है। इस सिलसिले में इसकी चोंच इनकी बड़ी मददगार होती है। ये अपनी मजबूत चोंच के जरिए गले सड़े तनों और काई को कुरीद कर इसके अंदर पाए जाने वाले कीड़े मकोड़ों और केंचुओं को पकड़कर खाते हैं। इसके अलावा बीज, फल, मछली और मेंढक वगैरह भी इनकी पसंदीदा ग़िज़ा है। इस परिंदे का अपने रिज़्क़ के हसूल का तरीका निहायत दिलचस्प है। जब बहुत तलाश के बावजूद शिकार न मिले तो ये ऐसी आवाज़ निकालता है जैसे बारिश हो रही हो। ज़मीन के अंदर रहने वाले कीड़े मकोड़े बारिश की आमद समझकर बाहर निकल आते हैं और कीवी की ग़िज़ा बन जाते हैं। इस परिंदे की गैर मामूली शक्ल अजीब आदात और अंदाज को देखकर आप बेख्तियार उसे कुदरत का एजाज़ कहेंगे। आरामदेह नींद उनकी ज़रूरत है। ये अपनी लंबी चोंच को पंख के नीचे रखकर इसी हालत में सोते रहते हैं। दूसरे परिंदों की निस्बत इसकी हड्डियां दिमाग के खुलियों से भरी होती हैं। इसके बिल की पेचीदा और
حیران کن بناوٹ، حیران کن بناوٹ اس کی ذہانت ظاہر کرتی ہے۔ کیوی عام پرندوں کی طرح گھونسلے کے بجائے بل میں رہنا پسند کرتے ہیں، جو 5 راستوں پر مشتمل تنکوں سے بنایا جاتا ہے۔ داخلی راستے پر بنا گھاس پھوس اور ٹہنیوں کا نازک پردہ اس کے گھر کو دوسرے پرندوں سے ممتاز کرتا ہے۔ اس معصوم اور بے ضرر پرندے کو پالتو بھی بنایا جاتا ہے۔ پیدائش کے بعد والدین ننھے کیوی کو چھوڑ دیتے ہیں، جو پہلے دن سے اپنی طاقت کے بل پر زندہ رہنا سیکھ لیتے ہیں۔ اس کا وزن 1 کلو گرام سے 3 کلو گرام تک ہوتا ہے اور 50 سے 60 سال تک کی طویل عمر پاتے ہیں۔ افسوسناک امر یہ ہے کہ قدرت کے اس عجوبے کی نسل تیزی سے معدوم ہو رہی ہے۔ اگر یہی سلسلہ رہا تو شاید آنے والی نسلیں اسے دیکھنے سے محروم رہ جائیں۔ کیوی پھل دوستو، نیوزی لینڈ سے ہی تعلق رکھنے والے اس کھٹے میٹھے اور مفید پھل کی ظاہری ساخت پر غور ضرور کیجیے گا۔ آپ کو خود معلوم ہو جائے گا کہ اس کا نام بھی کیوی کیوں رکھا گیا ہے۔ بہرحال ہم اگر اس کی افادیت پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ پھل وٹامن، منرلز اور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے۔ اسے اپنی خوراک کا حصہ بنا کر ہم بے شمار فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ وٹامن سی کی کثرت اور فائبر سے بھرپور یہ پھل دل کی صحت کے لیے بے حد مفید ہے۔ نظام انہضام کو بہتر کرتا ہے، سوزش کش خصوصیات کا حامل ہوتا ہے، بینائی کو بہتر کرتا ہے، جلد کو خوبصورت بناتا ہے اور نظام تنفس کو بہتر کرنے والا یہ پھل ہے۔ موٹاپے پر قابو پانے والا اور قوت مدافعت پیدا کرتا ہے۔ ساتھیو، اسی نام کی جوتوں کی پالش بھی ہوتی ہے۔ غالباً اس منفرد پرندے کی نایابی اور خصوصیات کی بنا پر اسی کو مد نظر رکھ کر اس کا نام کیوی رکھا ہوگا۔